अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू मैरिज डन। उम्मीद है आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और ज़िंदगी को भरपूर तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। ज़िंदगी को हम तब तक एंजॉय नहीं कर सकते जब तक हमारी सेहत इस बात की इजाज़त ना दे। हम अपनी ज़िंदगी में बहुत सी चीज़ों को इम्पोर्टेंस देते हैं, उनको प्रायोरिटाइज़ करते हैं, जैसे कि हमारी क्वालिफ़िकेशन, फिर उसके बाद हमारा कैरियर, फिर अच्छी जगह हमारी शादी, फिर एक भरपूर खुशियों वाली ज़िंदगी, फिर हमारी औलाद, फिर अच्छा घर, बड़ा घर, अच्छी गाड़ी, एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा। लाइक हमारी ज़िंदगी में हम जिन चीज़ों को ब्लेसिंग समझते हैं उनकी बहुत लंबी लिस्ट है। बट हम बचपन से ही ये सुनते आए हैं हेल्थ इज़ वेल्थ, और ये 100% करेक्ट है। क्या ही हो कि आपके पास आप हाईली क्वालिफाइड हो, आपका करियर बहुत अच्छा हो, बहुत अच्छा बिजनेस हो आपका, आपकी अच्छी गाड़ी, बड़ा बंगला, बड़ी गाड़ी, सब कुछ हो, बट क्या ही हो कि आप इन चीज़ों को एंजॉय ही ना कर सकें क्योंकि आपकी सेहत इस चीज़ की इजाज़त नहीं देती। तो हमारी ज़िंदगी में जो सबसे कीमती ब्लेसिंग और सबसे बड़ी नेमत जो हमारी ज़िंदगी में है ना, वो है हमारी सेहत, हमारी हेल्थ, जिसको हम बहुत ज़्यादा अंडर एस्टिमेट करते हैं और बहुत फॉर ग्रांटेड लेते हैं। और उसका एहसास हमें सिर्फ तब होता है जब हम बीमार पड़ जाते हैं। हम हल्का सा फ्लू, हमें कफ हो जाए या हल्की सी पेट में दर्द हो जाए तो हम उसको ख़त्म करने के लिए हम कहते हैं बस कुछ हो जाए, किसी तरह ये दर्द ख़त्म हो जाए, तो तब हमें एहसास होता है कि सेहत कितनी बड़ी नेमत है। तो आज मैं आपसे बात करूंगी कि वो क्या तरीका है जिसकी वजह से हम किसी भी बड़ी बीमारी से बच सकते हैं और जो हमारी अभी करंट हेल्थ है, जो मौजूदा सेहत है, उसको हम बेहतरीन कैसे बना सकते हैं। लाइक समटाइम्स ऐसे होता है ना कि हमारी बॉडी में कहीं कहीं हल्की हल्की पेन हो रही होती है, या कहीं कोई स्कार है, या हल्का हल्का हम लो फील करते हैं, आप में एनर्जी नहीं होती है। खुदा ना खास्ता आपको कोई बड़ी बीमारी नहीं है, लेकिन आपको ये छोटे छोटे मसले भी हैं, तो इसमें भी आपको इम्प्रूवमेंट आएगी, आपकी हेल्थ लाइफ बहुत बेहतर होगी अगर आप इस प्रैक्टिस को फॉलो करेंगे, जो कि आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी। चलें जी, लेट्स गेट स्टार्टेड। और बैकग्राउंड में आप देखेंगे मेरा एक नॉर्मल डे का व्लॉग। आप लोगों ने अक्सर सुना होगा और मे भी आप लोगों में से शायद बहुत से लोग इसको फॉलो भी करते हों कि हीलिंग पर्पस के लिए सूरह रहमान बहुत ज़्यादा सुनी जाती है और उसको इस्तेमाल किया जाता है। फॉर हीलिंग पर्पस सूरह रहमान को एज अ थेरेपी भी यूज़ किया जाता है। अच्छा, अब सूरह रहमान में अल्लाह ताला किस चीज़ का जिक्र करते हैं? बार बार अल्लाह ताला अपनी नेमतों का जिक्र करते हैं। सूरह रहमान में अल्लाह ताला ने अपनी बहुत सारी नेमतों का जिक्र किया है, अपनी ब्लेसिंग्स का जिक्र किया है, और अल्लाह ताला कहते हैं कि और तुम मेरी किस किस नेमत को झुटलाओगे। सूरह रहमान का हम एसेंस देखें ना, तो वो भी शुक्र गुजारी है कि अल्लाह ताला ने इतनी ज़्यादा ब्लेसिंग्स हमें दी हैं, हम उनका एहसास करें और उसमें शुक्र गुजार बने। सो जब हीलिंग पर्पस के लिए हम सूरह रहमान को पूरी रूह के साथ, पूरे एहसास के साथ, पूरी फीलिंग के साथ जब हम सुनते हैं आइज़ बंद करके, तो हमें वो सब नेमतें नज़र आ रही होती हैं जो अल्लाह ताला ने हमें दी हैं। हमें सब ब्लेसिंग्स नज़र आ रही होती हैं, किस किस तरह से अल्लाह ताला ने हमें ब्लेस किया है, और हमें अपने तमाम गुनाह याद आ रहे होते हैं, अपने सारे अमाल नज़र आ रहे होते हैं। और जब हम उस चीज़ का एहसास करते हैं और डूब कर हम अल्लाह ताला के शुक्र गुजार बनते हैं और आजिज़ बनते हैं कि हम कितने गुनाहगार हैं, तब सूरह रहमान की पावर जो है वो आपको हील करती है। सो मेन इसका जो पर्पस है या मेन एसेंस क्या है सूरह रहमान का? शुक्र गुजारी, ग्रैटिट्यूड। जी, ग्रैटिट्यूड वो मैजिकल पावर है जिसकी वजह से आप अपनी लाइफ को चेंज कर सकते हैं, जिसकी वजह से आप अपनी ज़िंदगी के हर मसले को बदल सकते हैं, और जिसकी वजह से आप अपनी सेहत को भी ठीक कर सकते हैं। एक बहुत फेमस सेइंग है बाय जॉन हेनरी, जिन्होंने कहा था कि ग्रैटिट्यूड इज़ अ वैक्सीन, एन एंटीटॉक्सिन and an antiseptic। सो ख़वाह वो मुसलमान हों या वो नॉन मुस्लिम्स हों, एवरीबडी बिलीव कि ग्रैटिट्यूड ही वो एक, जिसको कह लें, एक बहुत बड़ी ताकत है जिससे आप अपनी सेहत को तब्दील कर सकते हैं, सेहत को बदल सकते हैं, बेहतरीन हेल्थ को अट्रैक्ट कर सकते हैं, और बहुत अच्छा हेल्थ वाइज आप फील कर सकते हैं बाय यूजिंग द मैजिकल पावर ऑफ ग्रैटिट्यूड। अगर आप ग्रैटिट्यूड को फुल सोल के साथ प्रैक्टिस करें तो आप, जैसे होता है ना, समटाइम्स हम बेशक बीमार नहीं हैं, हमें कोई बीमारी नहीं है, लेकिन समटाइम्स ऐसा होता है हम बहुत लो फील कर रहे होते हैं, या हम बहुत टेंस्ड होते हैं, या हमारा दिल भरा हुआ होता है, हम ओवरवेल्म्ड हो जाते हैं, या कुछ समझ नहीं आता कि दिल बोझल क्यों है। ठीक है, सो आप उसमें भी बेहतर फील करेंगे। फिर इसके अलावा आप, अगर जो आपकी अभी करंट एज है ना, अगर आप उससे ख़ुद को छोटा फील नहीं करते, ख़ुद को कम महसूस नहीं करते, आपको लगता है कि आप अपनी एज से बहुत ज़्यादा बड़ा दिखते हैं या दिखती हैं, और आप फील भी करते हैं कि आपकी इस एज में आपको वो दर्दें और वो बीमारियां, वो तकलीफ़ें हो रही हैं जो कि आपकी इस एज में नहीं होनी चाहिए, तो आप ये बिल्कुल इस बात पे आप बिलीव कर लें कि
आप हेल्थ वाइज यू आर नॉट परफेक्ट एंड यू नीड टू वर्क ऑन इट. सो चाहे आपको कोई बीमारी है या आप वैसे ही आपका दिल बोझल है, आप हैवी फील करते हैं या लो फील करते हैं, या वैसे ही आपको कहीं कहीं हल्की हल्की तकलीफ दर्द होती है, या आप बहुत लेज़ी फील करते हैं, तो भी अगर आप ये मैजिकल पावर है ग्रैटिट्यूड की, इसको अगर आप यूज़ करेंगे तो आप देखेंगे कि किस तरह से आप अपनी हेल्थ को और अपनी बॉडी को आप चेंज कर सकते हैं. और आपकी सेहत कितनी ज़्यादा बेहतर और कितनी ज़्यादा परफेक्ट होगी ये डिपेंड करेगी कि आप कितने ज़्यादा शुक्रगुजार हैं. जितने ज़्यादा आप शुक्रगुजार बनेंगे, जितना ज़्यादा आप ग्रैटिट्यूड को प्रैक्टिस करेंगे, उतनी ही ज़्यादा आप खुद में एनर्जी फील करेंगे, अपने इम्यून सिस्टम में आपके थॉट्स क्लियर होंगे, आपके बॉडी के फंक्शंस बेहतर होंगे, आपको अगर कोई थोड़ी थोड़ी तकलीफ है तो वो भी बेहतर हो जाएगी. अगर आपका माइंड भी वीक है, आप चाहते हैं कि आप जहनी तौर पर एक मजबूत इंसान बन जाए, और उसको जहन में रख के अगर आप शुक्रगुजारी करेंगे तो वो भी हो जाएगा. ठीक है. सो आपने ग्रैटिट्यूड को आपने प्रैक्टिस करना है इन योर डेली लाइफ. उसके लिए आपको पता है कि मैं आपके साथ आजकल डिफरेंट प्रैक्टिसेस शेयर कर रही हूँ. लास्ट 3 डेज में आपने लास्ट 3 प्रैक्टिसेस मैंने आपके साथ शेयर की हैं. इफ़ यू वांट टू नो मोर अबाउट दोज प्रैक्टिसेस, आप मेरी प्रीवियस जो 3 व्लॉग्स हैं वो आप जाके देखें. देन यू विल गेट टू नो कि किस तरह से आपने ग्रैटिट्यूड को अपनी ज़िंदगी में प्रैक्टिस करना है ताकि आपकी लाइफ ही जो है वो पूरी चेंज हो जाए. सो आज मैं बात करूँगी सिर्फ सेहत के हवाले से कि हम अपनी सेहत को किस तरह से जो है वो बेहतर बना सकते हैं बाय यूजिंग दिस मैजिकल पावर ऑफ ग्रैटिट्यूड. अच्छा, सबसे पहले आपने क्या करना है कि आप अपने बॉडी के जो डिफरेंट ऑर्गन्स हैं ना, उनके बारे में आपने सोचना है और उनके लिए आपने शुक्रगुजार होना है. जैसे सबसे पहले आप अपनी टांगों के बारे में सोचें, अपने पाँव के बारे में सोचें कि आप कितना कुछ है जिसके लिए आप अपनी लेग्स को यूज़ करते हैं. जैसे आप अगर देखिए, आपने देखा है कि वो लोग जिनकी टांगें ज़रा सी कमज़ोर होती हैं, वो लोग प्रॉपरली खड़े भी नहीं हो सकते. सो अगर आप प्रॉपरली खड़ी हैं या खड़े हैं, इट्स ऑल बिकॉज ऑफ योर लेग्स. ठीक है. आप खड़े हो रहे हैं, बैठ रहे हैं, एक्सरसाइज कर रही हैं, चल फिर रही हैं, मूव कर रही हैं, सीढ़ियों पे चढ़ रहे हैं, कार ड्राइव कर रहे हैं, शॉपिंग पर जा रहे हैं. ये सब किस वजह से है? इस वजह से है कि आपकी टांगें और आपके पाँव अल्हम्दुलिल्लाह सलामत हैं. आप अपने घर में भी हैं, आप एक कमरे से दूसरे कमरे में, बाथरूम में, किचन में, फिर आप मतलब जहाँ पर भी आप जाना चाहें आप आराम से जा रहे होते हैं. इट्स ओनली बिकॉज ऑफ योर लेग्स एंड योर फीट. तो आपने क्या करना है कि आपने अपनी आइज़ क्लोज करनी है और आपने कहना है अल्हम्दुलिल्लाह फॉर माई लेग्स एंड फीट. और आपने पूरे सोल के साथ, पूरे एहसास के साथ आपने अल्हम्दुलिल्लाह कहना है. या आप उर्दू में कहें अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह ने मुझे ये टांगें और पाँव मुझे दिए कि इनसे मैं चलती हूँ. और उन लोगों के बारे में सोचें जिनके पास ये नहीं है, और फुल आपने एहसास के साथ आपने अल्हम्दुलिल्लाह कहना है. उसके बाद आप सोचें अपनी बाजू के बारे में, अपने हाथ के बारे में कि आप कितना कुछ इनसे कर रहे होते हैं. आप चीज़ों को पकड़ सकते हैं, चीज़ों को उठा सकते हैं. आपकी लाइफ का जो मेजर टूल है ना, वो आपके हाथ है. अगर आपके हाथ ना हो आप कुछ कर नहीं सकते, आप लिख नहीं सकते, आप खा नहीं सकते, आप अपना ये जो भी करंटली आप अपना फ़ोन यूज़ कर रहे हैं आप ये नहीं कर सकते, आप नहा नहीं सकते, आप कपड़े नहीं चेंज कर सकते, आप वॉशरूम नहीं यूज़ कर सकते. ठीक है. तो कितना ही कुछ, आप अपने बच्चों को नहीं उठा सकते. मतलब हम लाइफ में एक एक चीज़ के लिए, घर का एक एक काम, हमारे पर्सनल केयर, बाहर का काम, हर चीज़ के लिए हम हाथों को इस्तेमाल कर रहे होते हैं. अल्लाह ताला की इतनी बड़ी नेमत है. सो अपनी आंखों को बंद कीजिए और कहें अल्हम्दुलिल्लाह फॉर माई हैंड्स एंड माई आर्म्स. या अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने मुझे हाथों और बाजू की नेमत से नवाजा. और उन लोगों को जहन में लाएं जिनके पास ये नहीं है. फिर आप सोचें अपनी सेंसेस के बारे में. आपको अल्लाह ताला ने चखने की जो सेंस दी है, सेंस ऑफ टेस्ट है. अगर हमें ना हल्का सा बीमार हो जाते हैं, हम जैसे फ्लू हो जाता है तो हमारे टेस्ट बड्स ख़राब हो जाते हैं. हम जो खा रहे होते हैं हमें वो मतलब उसका टेस्ट नहीं आ रहा होता, और उस टाइम कितना बुरा लग रहा होता है ना, हमें कुछ भी मतलब अच्छा नहीं लग रहा होता, एक अजीब सी फीलिंग हो रही होती है. तो कितनी बड़ी अल्लाह ताला की ये नेमत है. ठीक है. आप दिन में जो भी खा रहे हैं, कितने ज़्यादा टेस्ट हैं, आप उन सब टेस्ट को चख रहे हैं. और फिर आप जो भी पीते हैं, आप कितने मज़े मज़े के अल्लाह ताला की नेमतें हैं जिनको आप इंजॉय कर सकते हैं. और अगर ये नेमत आपसे छिन जाए तो आप कैसा महसूस करें. इसलिए आंखें बंद करें और कहें अल्हम्दुलिल्लाह फॉर माई अमेजिंग सेंस ऑफ टेस्ट. अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने मुझे चखने की हिस्स दी या चखने की ताकत दी, या अल्लाह ताला ने मुझे इस काबिल बनाया कि मैं मुख्तलिफ़ चीज़ों को चख सकती हूँ. ठीक है. और पूरे
سول کے ساتھ پوری فیلنگ کے ساتھ آپ نے الحمدللہ کہنا ہے. اس کے بعد اپنی سینس آف اسمیل کو آپ امیجن کریں, ٹھیک ہے, کہ آپ کتنی خوبصورت خوشبوئیں ہیں, فریگرنسز ہیں جن کو آپ اسمیل کر سکتے ہیں, جیسے پھول ہیں, بہت اچھی کوئی خوشبو جیسے پرفیوم ہے, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ کھانا بن رہا ہے, اس کی اچھی خوشبو ہے. پھر اس کے علاوہ ہمیں جو بارش کے بعد ایک بہت خوبصورت خوشبو آتی ہے مٹی کی, ہم اس کو اسمیل کر سکتے ہیں. پھر فریش ایئر ہے, اس کو ہم بریتھ کر سکتے ہیں, اس کو ہم اسمیل کر سکتے ہیں. پھولوں کی اسمیل, پودوں کی اسمیل, مطلب یہ جو سینس آف اسمیل ہے نا, دیٹ از آلسو گریٹسٹ بلیسنگ آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ. اور اگر ہم اسمیل ہی نہ کر سکیں, جیسے مجھے یاد آ رہا ہے کہ کووڈ کے دنوں میں جب کرونا مجھے تو ہوا تھا, اگر آپ میں سے کسی کو ہوا ہو تو ہماری سینس آف اسمیل بھی جب افیکٹ ہو جاتی ہے نا, تو پھر احساس ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی کتنی بڑی نعمت ہے. سو کلوز یور آئیز اینڈ سے الحمدللہ فار مائی ونڈرفل سینس آف اسمیل. یا الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس قابل بنایا کہ مجھے سینس آف اسمیل دی کہ میں چیزوں کو سونگھ سکتی ہوں. اس کے بعد آپ ذہن میں لے کے اپنی سینس آف ٹچ کو, کہ آپ چیزوں کو فیل کر سکتے ہیں, محسوس کر سکتے ہیں. آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یہ چیز گرم ہے, یہ چیز ٹھنڈی ہے, یہ سافٹ ہے, یہ شارپ ہے, یہ ڈینجرس ہے, یا اس کا اسموتھ سرفیس ہے, یا رف ہے, ٹھیک ہے. آپ چیزوں کو فیل کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ تھرو اے سینس آف ٹچ یو کین فیل لوڈ اینڈ پروٹیکٹیڈ. اس لیے اپنی آنکھوں کو بند کیجیے اور کہیں الحمدللہ فار مائی پریشیس سینس آف ٹچ. یا الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے مجھے جو چیزوں کو محسوس کرنے کی طاقت اللہ نے مجھے دی ہے. پھر اپنی آئیز کے بارے میں سوچیں, اپنی آنکھوں کے بارے میں سوچیں, جن کی وجہ سے آپ اپنے پیاروں کو دیکھ سکتے ہیں, اپنے بچوں کو دیکھ سکتے ہیں, اپنے ماں باپ کو دیکھ سکتے ہیں, اپنے اسپاؤس کو دیکھ سکتے ہیں, اپنے لافڈ ونس کو دیکھ سکتے ہیں. آپ پڑھ سکتے ہیں, آپ اپنی کوئی بھی پسندیدہ بک آپ جو ہے وہ پڑھ سکتے ہیں, نیوز پیپر پڑھ سکتے ہیں, آپ ٹی وی دیکھ سکتے ہیں, آپ بیوٹی آف نیچر آپ دیکھ سکتے ہیں, بادلوں کو دیکھتے ہیں, سن سیٹ سن رائز کو دیکھتے ہیں, خوبصورت پھولوں کو, خوبصورت سینری کو آپ دیکھ سکتے ہیں اونلی بیکاز آف یور آئیز. اور اگر آپ کو ایک گھنٹے کے لیے بلائنڈ فولڈ کر دیا جائے, خود کو بلائنڈ فولڈ کر کے دیکھیں تھوڑی دیر کے لیے, آپ 5-10 منٹ سے زیادہ بھی آپ خود کو جو ہے نا وہ بلائنڈ فولڈڈ نہیں رکھ سکتے. یو وانٹ ٹو سی, ٹھیک ہے. سو آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کی کتنی بڑی نعمت ہے ہماری آنکھیں, اور یہ ان لوگوں سے پوچھیں جن کے پاس نہیں ہے. تو اپنی آنکھوں کو بند کیجیے اور کہیے الحمدللہ فار مائی آئیز دیٹ انیبل می ٹو سی ایوری تھنگ. یا الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے مجھے آنکھوں کی نعمت سے نوازا جس سے میں اس خوبصورت دنیا کو دیکھ سکتی ہوں. اور اس کو پوری فیلنگ کے ساتھ الحمدللہ کہیں, اس کو محسوس کریں. پھر اپنے کانوں کے بارے میں سوچیں, ٹھیک ہے. اسی طرح سے کانوں کے بارے میں سوچیں جن کی وجہ سے آپ سن سکتے ہیں, آپ کو آوازیں آتی ہیں. اگر آپ تھوڑی دیر کے لیے لوگوں کو سنتا ہوا, یا خوبصورت پرندوں کی چہچہاہٹ, بارش کی آواز, خوبصورت گانے, خوبصورت قرآن کی تلاوت, آپ خوبصورت آوازیں, یہ اگر آپ نہ سن سکیں تو آپ کو کیسا محسوس ہو. سو کلوز یور آئیز اینڈ سے الحمدللہ فار مائی ہیئرنگ. الحمدللہ اللہ نے مجھے سننے کی طاقت سے نوازا, سننے کی نعمت سے نوازا, ٹھیک ہے. اس طرح سے آپ اپنے برین کے بارے میں سوچیں, کتنا بڑا معجزہ ہے اللہ تعالیٰ کا ہمارا ذہن. ہمیں کتنے سالوں پرانی باتیں بھی یاد رہتی ہیں, ہم اس میں انٹرپریٹیشن کرتے ہیں. ہم اپنے مطلب کوئی بھی ڈیسیژن جو ہم لیتے ہیں وہ ہمارے دماغ میں پروسیس ہوتا ہے, ٹھیک ہے. سو دماغ اللہ تعالیٰ کا اتنا بڑا معجزہ ہے کہ کوئی بھی ٹیکنالوجی, کوئی بھی کمپیوٹر ٹیکنالوجی, کوئی بھی ڈیجیٹل ٹیکنالوجی اس کو ریپلیکیٹ یا ڈپلیکیٹ نہیں کر سکتی, ٹھیک ہے. سو اپنی آنکھوں کو بند کیجیے اور کہیے الحمدللہ فار مائی برین اینڈ اے بیوٹیفل مائنڈ. اپنے ذہن کے لیے, اپنے دماغ کے لیے آپ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں. اسی طرح سے سوچتے جائیے اور الحمدللہ کہتے جائیے. اپنے باڈی میں اپنے سیلز کے بارے میں سوچیں, اپنے آرگنس کے بارے میں سوچیں. آپ کا دل, پھر آپ کا لیور, آپ کی کڈنیز, آپ کا اسٹمک, مطلب آپ کی باڈی میں بھی جو آرگنز ہیں ان سب کے لیے اللہ کا شکر ادا کریں کہ اگر ان میں سے ایک بھی آرگن جو ہے وہ تھوڑا سا اس میں کوئی ڈیفالٹ بھی آ جائے نا, لائک بڑی بیماری نہ بھی ہو, تھوڑا سا فار دا ٹائمنگ, جیسے لیور کا ہم فیٹی لیور ہی ہو جائے تو اس سے کتنے زیادہ مسئلے ہماری صحت میں آنا شروع ہو جاتے ہیں. سو ہر آرگن کے بارے میں سوچیں اور اپنے آرگنس کے لیے بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں, الحمدللہ کہیں پوری فیلنگ کے ساتھ. پھر ہمارے اندر جتنے بھی فنکشن چل رہے ہیں, ہمارا نروس سسٹم, ہمارا ڈائجسٹو سسٹم, ہمارا ایون کہ جو ایکسکریشن سسٹم ہے, اس پہ بھی اللہ کا شکر ادا کریں. کچھ دیر کے لیے اگر آپ کو جو ہے وہ گیسٹرک پرابلم ہو جائے, گیس ہونا شروع ہو جائے آپ کی باڈی میں, تو بھی دیٹ از سو پینفل. سو ہر چیز کے لیے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں اور الحمدللہ کہیں, اور ان سب چیزوں کو محسوس کرتے جائیں, الحمدللہ کہیں. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے ایک پیپر لینا ہے یا کوئی موٹا سا ایک کارڈ لے لیں, اور اس کے اوپر آپ نے لکھنا ہے the gift of health is keeping me alive, یا اردو میں لکھ لیں
کہ میری صحت اتنی بڑی نعمت ہے جس کی وجہ سے میں آج زندہ ہوں. اب اس پیپر کو یا اس کارڈ کو آپ نے کسی ایسی جگہ میں رکھنا ہے جہاں پر آپ کا دن میں بہت زیادہ کام یا آپ کا بہت زیادہ ٹائم وہاں پر سپینڈ ہوتا ہے اور آپ کی نظر اس پر پڑتی رہے, اور دن میں ایٹ لیسٹ 4 بار جب آپ اس کو دیکھیں جو آپ نے لکھا ہے تو اس کو آپ آہستہ آہستہ پڑھیں اور شکر گزاری کو فیل کریں اندر تک, اور الحمدللہ آپ نے کہنا ہے وہ الحمدللہ آپ کے اندر سے نکلے گا. ٹھیک ہے, جیسے اگر آپ ورکنگ پرسن ہیں تو آپ اپنے ٹیبل کے اوپر رکھ لیں. اگر آپ گھر میں ہیں تو گھر میں کسی ایسی جگہ پر جہاں پر بار بار آپ کا گزر ہو رہا ہے, آپ کی نظر وہاں پڑتی ہے, جہاں LED لگی ہے اس کے نیچے رکھ لیں, جہاں پر فون پڑا ہے اس کے پاس رکھ لیں, جہاں آپ کا زیادہ تر ٹائم جیسے کچن میں گزرتا ہے وہاں پر رکھ لیں. بڑا بڑا آپ نے لکھنا ہے تاکہ آپ کی نظر اس پر پڑے اور آپ اس پر کہیں الحمدللہ. ٹھیک ہے, سو اس پریکٹس سے آپ دیکھیں گے کہ آپ کی موجودہ صحت کتنی بہتر ہونا شروع ہو جائے گی. اگر آپ کو ہلکے ہلکے مسئلے ہیں تو وہ بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے اور آپ زیادہ بہتر خود کو فیل کریں گے, ہیلتھ وائز زیادہ انرجیٹک ہو جائیں گے اور زیادہ آپ اپنے آپ کو فزیکلی جو ہے نا پاورفل فیل کریں گے ود دس پاور آف, ود دس میجک آف گریٹیٹیوڈ. پاکستان میں بھی بہت سی جگہیں ایسی ہیں, بہت فیمس ڈاکٹر ہیں جو کہ اپنے ہاسپٹل میں بھی سورہ رحمان کی جو ہیلنگ پرپز ہے اس کو استعمال کرتے ہیں, اور سورہ رحمان کو استعمال کر کے بہت بڑے بڑے میریکلز جو ہیں وہ آپ نے سنے ہوں گے. اگر نہیں تو آپ ایسی ویڈیو سرچ کریں, یو ول بی ایبل ٹو نو کہ کس طرح سے جو سورہ رحمان کی جو ہیلنگ پاور ہے اس سے بہت سے لوگوں کو جو ہے وہ شفا ملی ہے. سورہ رحمان کا جو مین مقصد ہے وہ گریٹیٹیوڈ ہی ہے, تو آپ بھی شکر گزاری کو استعمال کر کے آپ اپنی صحت کو بہتر بنا سکتے ہیں, زیادہ انرجیٹک اور زیادہ پروڈکٹیو خود کو بنا سکتے ہیں. تو آج میں نے آپ کے ساتھ پریکٹس 4 شیئر کی ہے دیٹ از ریلیٹڈ ٹو یور ہیلتھ. تھوڑا سا میں آپ کو ریویو دے دیتی ہوں کہ میں گریٹیٹیوڈ کے ذریعے آپ کس طرح سے اپنی لائف کو چینج کر سکتے ہیں ٹو یور ڈریم لائف. اس کے سلسلے میں آج کل میں آپ سے بات کر رہی ہوں. پہلی جو آپ کے ساتھ میں نے پریکٹس شیئر کی تھی دیٹ از کاؤنٹنگ یور بلیسنگس, کے ڈیلی آپ نے اپنی ڈائری میں لکھنا ہے 10 ایسے بلیسنگز, اللہ تعالیٰ کی ایسی نعمتیں جس کے لیے آپ اللہ کے شکر گزار ہیں. روز صبح اٹھ کے آپ نے سب سے پہلا کام نماز پڑھنے کے بعد آپ نے یہی کرنا ہے. اس کے بعد آپ نے ہر رات سونے سے پہلے آخری عمل آپ کا ہے کہ آپ نے ایک میجک سٹون, جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا تھا, اس کی ڈیٹیل کے لیے آپ میری ویڈیو دیکھ سکتے ہیں, اس کو آپ نے ہاتھ میں پکڑنا ہے اور آپ نے جو ہے آج سارا دن میں آپ کے ساتھ سب سے اچھا لمحہ کون سا تھا وہ آپ نے سوچنا ہے, اس کے لیے الحمدللہ کہنا ہے. پھر میجک نمبر 3 واز اباؤٹ یور ریلیشن شپس, کہ ہم اپنی زندگی میں اپنے ریلیشن شپس کو بہتر اور مضبوط کیسے بنا سکتے ہیں. اس کے لیے میں نے آپ کے ساتھ پریکٹس شیئر کی تھی ان میتھڈ ویڈیو. اور آج میں آپ کے ساتھ میں نے آپ سے بات کی ہے اپنی ہیلتھ کے حوالے سے کہ آپ اپنی ہیلتھ کو, اپنی صحت کو کس طرح سے بہتر بنا سکتے ہیں تھرو دا میجک آف گریٹیٹیوڈ. اور اس کے لیے جو پریکٹس ہے اس کو تھوڑا سا ریویو کر دیتی ہوں کہ آپ نے اپنی ہر جو نعمت ہے ریلیٹڈ ٹو یور باڈی اور اپنی ہیلتھ سے ریلیٹڈ اس کو سوچتے جائیں اور اس کے لیے الحمدللہ کہتے جائیں. اور جب آپ نے الحمدللہ کہنا ہے اس نعمت کے لیے تو آنکھیں بند کرنی ہے اور پوری فیلنگ کے ساتھ الحمدللہ کہنا ہے. ایسے ہی نہیں کہنا فار بس کہنا فار دا سیک آف کہنا نہیں, آپ نے پورے احساس کے ساتھ فیلنگ کے ساتھ الحمدللہ کہنا ہے. اس کے بعد آپ نے اپنے ایک پیس آف پیپر لینا ہے, اس کے اوپر آپ نے لکھنا ہے کہ میری صحت اتنی بڑی نعمت ہے جس کی وجہ سے میں آج زندہ ہوں, یا انگلش میں لکھیں دا گفٹ آف ہیلتھ از کیپنگ می الائیو ٹوڈے. یہ آپ لکھیں, اس کو اپنے کہیں سامنے رکھ لیں جہاں پر بھی آپ کا جو ہے وہ گزر ہوتا ہے, جہاں پر آپ کا زیادہ کام ہوتا ہے. دن میں ایٹ لیسٹ 4 بار آپ نے اس کو دیکھنا ہے, آہستہ آہستہ پڑھنا ہے اور الحمدللہ کہتے جانا ہے. سو آج تھی جی میجک پریکٹس نمبر 4. 1 اور 2 جو پریکٹس ہیں وہ تو آپ نے ڈیلی کرنی ہے, 3 آپ نے 3rd ڈے کرنی ہے, یہ آج 4th جو پریکٹس ہے یہ آپ نے 4th ڈے کرنی ہے. ٹھیک ہے, اور اس کو آپ نے ریگولرلی فالو کرنا ہے, لائک ایسے نہیں کہ ایک دن چھوڑ کے ایک دن. نو, ان پریکٹسز کو آپ نے کنسسٹنٹلی یعنی ڈیلی آپ نے جو ڈیلی کی پریکٹس ہے اس کو فالو کرنا ہے. دین یو ول سی دا میجک آف گریٹیٹیوڈ ٹرننگ یور لائف انٹو اے ڈریم لائف. سو دیٹ واز آل اباؤٹ مائی ٹوڈیز ویڈیو. آئی ہوپ کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر ایسا ہے تو اس کو ضرور لائک کیجیے, فرینڈس اور فیملی کے ساتھ شیئر کیجیے اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے. دس از ماریا سائننگ آف انٹل مائی نیکسٹ ویڈیو. اللہ حافظ.